नाज़रीन ग्रामी, दुनिया की निगाहें इस वक्त अमेरिका में होने वाले गधे और हाथी की सियासी जंग पर मरकूज है और जाहिर है कि होनी भी चाहिए, क्योंकि कल ये इंतखाबात गधा यानी जो बाइडन जीते या हाथी यानी मौजूदा सदर डोनाल्ड ट्रंप, इसके असरात पूरी दुनिया पर होंगे। दुनिया और खास तौर पर अमेरिका की इंतखाबी सियासत में दिलचस्पी रखने वाले जानते हैं कि इस मुल्क की पॉलिसी हमेशा दो यानी दाखिली और खारजी हिस्सों पर मुश्तमिल होती है और अमूमी तज्जिये के मुताबिक किसी भी नई हुकूमत के बाद अगरचे दाखिली तौर पर कुछ बुनियादी तब्दीलियों का इम्कान होता है, लेकिन जहां तक बैनुल अक़वामी मामलात हैं, इनके बारे में मुल्क के चंद एक मोतबर और मुअस्सर इदारे ही पसे पर्दा रहकर पॉलिसी तश्कील देते हैं, जिसमें सदर का कोई ज्यादा अमल दखल नहीं होता। लेकिन इससे कतई नजर अब तक की दस्तयाब खबरों के मुताबिक जो बाइडन सदर ट्रंप पर भारी पड़ता दिखाई देता है और बैनुल अक़वामी तज्जिया निगारों के मुताबिक अगर बाकी मांदा मुतवक्के नताइज को देखा जाए तो अगर रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप डेमोक्रेटिक जो बाइडन के मुकाबले में 1.5 गुना नशिस्तें भी जीत ले तो भी मजबूरी नताइज के तनाजुर में जो बाइडन की कामयाबी के इम्कानात ज्यादा वाज़े हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हमें देखना यह है कि ट्रंप ने अपने हालिया इक़्तिदार में दुनिया और खास तौर पर अमेरिका के लिए क्या बोया, जबकि जो बाइडन अगर अमेरिकी सदारत का ताज अपने सर पर सजा लेने में कामयाब हो जाता है तो माजी में सामने आने वाली डेमोक्रेटिक के तनाजुर में नया अमेरिकी सदर क्या गोल खिलाएगा। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में हम जो बाइडन और डोनाल्ड ट्रंप के सियासी अफकार के आईने में आने वाले वक्त का अक्स तलाश करने की कोशिश करेंगे, लेकिन तफसीलात में जाने से कबल हस्बे रिवायत आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, हम जानते हैं कि दुनिया की इस वाहिद सुपर पावर में रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक की सूरत में दो जमाती सियासी निज़ाम पूरी तरह असरअंदाज है और माजी में भी यही दो जमातें बरसे इक़्तिदार आती रही हैं और इस दफा भी रिपब्लिकन सदर ट्रंप दूसरी बार इंतखाबी जंग में शरीक हैं, जबकि हम समझते हैं कि इस बार भी इन ज़ाहिरी इंतखाबी नताइज की बुनियाद पर हतमी तौर पर कोई बात नहीं कही जा सकती, बल्कि सच तो यह है कि अमेरिका में भी मुक़्तदर कुव्वतें जिनमें एक गैर मुल्की कुव्वत भी शामिल है कबल अज़ वक्त ही ये फैसला कर लेती हैं कि अगले 4 साल के लिए गधे या हाथी में से कौन इनके लिए ज्यादा सूदमंद साबित हो सकता है और फिर तमाम फैसले करने के बाद इंतखाबी ड्रामा स्टेज किया जाता है। जैसा कि हम गुज़श्ता इंतखाबात में देख चुके हैं कि बज़ाहिर हिलरी क्लिंटन की कामयाबी यकीनी थी, लेकिन गैर मुतवक्के तौर पर नताइज ट्रंप के हक में आ गए। प्यारे दोस्तों, 4 साल कबल के शब रोज को अगर देखा जाए तो इस वक्त अमेरिका दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में अपनी ही बर्पा की जाने वाली जंगों में बुरी तरह से उलझा हुआ था और जरूरत इस अमर की थी कि कोई ऐसी क़यादत सामने लाई जाए जो आग और बारूद के इस खेल को महदूद तर करते हुए न सिर्फ अमेरिकी अवाम में तेजी से बढ़ते हुए इज़्तिराब को रोक सके, बल्कि सियासी मोहराबाजियों के जरिए दुनिया को चलाने की कोशिश भी करे। चुनांचे हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप, जो कि बुनियादी तौर पर रेसलिंग की दुनिया से ताल्लुक रखता था, को मैदान सियासत में उतारा गया ताकि नूरा कुश्ती के रमूज को काम में लाते हुए न सिर्फ अमेरिकी भरम को बचाया जा सके, बल्कि बदतरीन मुआशी तबाही को लगाम देते हुए अपने फौजियों को भी मायूसी और खौफ के जंगल से निकालने की कोशिशें की जाएं। और अब जरा इसके गुज़श्ता 4 साला अहद इक़्तिदार पर भी निगाह डालें, जिसमें बज़ाहिर बेवकूफ नजर आने वाले इस शख्स ने न सिर्फ किसी नई जंग को छेड़ने से गुरेज किया, बल्कि महज धमकियों से काम चलाते हुए उस आग पर पानी डालने की कोशिश भी की जिसको भड़काने में इसके पेशरवों यानी बुश और ओबामा वगैरह का वाज़े किरदार था। जैसा कि हमने इब्तिदा में अर्ज किया कि ट्रंप दरअसल उस दुनिया की पैदावार है जहां नूरा कुश्ती के जरिए लोगों को बेवकूफ बनाकर उन्हें तफरीह देते हुए अपना काम निकाला जाता है और बिल्कुल यही पॉलिसी हमें इसके अहद में सियासत में भी नजर आई। पिछले 4 साल में अमेरिका ने कोई नई जंग नहीं छेड़ी, बल्कि जुबान से बरसाए जाने वाले तीरों से अपना काम चलाया। ईरान पर कई एक पाबंदियां लगाई मगर अमली जंग से गुरेज किया। चीन के साथ लफ्जी जंग चलती रही। नूरा कुश्ती के नमूने के तौर पर साउथ चाइना सी में जहाज तक भेज दिए गए, लेकिन ये अमली इकदामात उठाने से बाज रहा। ये एक तारीखी सच्चाई है कि ट्रंप ने न सिर्फ अफगानिस्तान जैसे मुल्क का दौरा करके जंग की आग को ठंडा करने की कोशिश की, बल्कि जब तालिबान इसकी धमकियों से मरूब न हुए तो इसने पाकिस्तान की मदद से अमन मुज़ाकरात को तरजीह देकर अपना काम निकालने की कोशिश की। ये शायद वाहिद अमेरिकी सदर था जिसने शुमाली कोरिया जैसे मुल्क का दौरा भी किया, बल्कि जापान के साथ मिलकर ऑस्ट्रेलिया और भारत को साथ मिलाकर अपनी हिकमत अमली को मनवाया, जबकि सऊदी अरब और इसराइल के अलावा फलस्तीन का दौरा करते हुए महमूद अब्बास से मुलाकात भी की और अपने आखिरी सदारती आयाम में
اس نے اپنی کوششوں سے عربوں اور اسرائیل کو اس قدر قریب کر دیا جس کا کسی بھی ڈیموکریٹک صدر سے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ الغرض اس بدمست ہاتھی نے دنیا کو مزید جنگوں میں الجھانے کی بجائے ملک کے اندرونی معاملات کو ترجیح دی، مگر اب موسم ایک دفعہ پھر بدل رہا ہے اور ناگزیر وجوہات پر دنیا تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے، اور اگر ایسے حالات میں جو بائیڈن کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر یہ توقع رکھی جا سکتی ہے کہ اب کی بار امریکی انتخابات ہی متنازع ہو کر رہ جائیں، جس کا کہ موجودہ صدر اپنے بیان میں بھی عندیہ دے چکا ہے، جو کہ اس کی گرتی ہوئی معیشت کے لیے مزید خوفناک ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس سے بھی کہیں زیادہ اہم بات یہ ہے کہ کون سا امریکی صدر بیرونی دنیا کے لیے کیسا ہو سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اگرچہ یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ امریکی سیاست اور معیشت میں اسرائیلی یہودیوں کا ایک فیصلہ کن کردار رہا ہے، لیکن یہ فکر بھی سرے سے ہی غلط ثابت ہو چکی ہے کہ دنیا کی یہ واحد سپر پاور مذہب کی بنا پر کسی ملک سے دوستی یا دشمنی رکھتی ہو، بلکہ اس کے بارے میں یہ ایک تسلیم شدہ اصول ہے کہ ملکوں کے درمیان دوستیاں یا دشمنیاں صرف اور صرف مفادات کے تابع ہوتی ہیں۔ اور اب ہم جائزہ لیں گے کہ اگر بدقسمتی سے ڈیموکریٹک امیدوار جو بائیڈن کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کے اثرات جنوبی ایشیا اور خصوصاً پاکستان پر کیا ہو سکتے ہیں، اور اگر ہم اس کا تجزیہ گدھے کا انتخابی نشان رکھنے والی اس جماعت کے تاریخی کردار کی کسوٹی پر کریں تو یہ بات بالکل عیاں ہے کہ ان کے ادوار میں بھارت اور امریکہ کی قربتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک میں جنگوں کی آگ بھڑکانے کا نامقبول صحرا بھی بدقسمتی سے انہی کے صدور یعنی باراک اوباما، بش اور کلنٹن وغیرہ کے سروں پر ہی نظر آتا ہے۔ سو یہ توقع رکھی جا سکتی ہے کہ پاکستان سے ڈو مور کے مطالبے میں ایک دفعہ پھر شدت دیکھنے میں آئے، بلکہ بعید از قیاس نہیں کہ چائنا اور امریکہ کے درمیان سپر پاور کے ٹائٹل کے لیے جس خاموش جنگ کا آغاز ہو چکا ہے وہ کسی بھی موڑ پر عملی شکل اختیار کر لے۔ مسئلہ کشمیر کو یا تو فلسطین طرز کے کسی حل کی طرف دھکیلا جا سکتا ہے یا اس عہد غلامی کو مزید طول دے دیا جائے گا۔ بھارت کے جنگی جنون کو ابھار کر اسے چائنا اور پاکستان کے خلاف کھڑا کرنے کی کوششیں متوقع ہو سکتی ہیں تاکہ خطے کی یہ تینوں قوتیں عسکری طور پر کمزور ہو جائیں اور امریکی فرعونیت کو دوام مل سکے۔ معزز ناظرین گرامی، اگرچہ کھوجی اپنے ذرائع کی بنیاد پر اب تک اس بات سے متفق نہیں ہے کہ یہودی لابی اس موڑ پر امریکہ کو جو بائیڈن کے حوالے کرنے پر تیار ہو جائے، چونکہ اس کے تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر کا خواب ٹرمپ کی نورا پالیسی کی بدولت بہتر طور پر تعبیر کے مراحل طے کر سکتا ہے۔ اور یہ بات بھی ریکارڈ پر ہے کہ نیتن یاہو اور ٹرمپ کے درمیان ہونے والی حالیہ ملاقاتوں میں کئی اہم ایشوز پر معاملات بھی طے ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی تک حتمی طور پر کچھ بھی کہا نہیں جا سکتا۔ صاحبان نظر جانتے ہیں کہ اگر اس دفعہ جو بائیڈن مسند اقتدار پر بیٹھتا ہے تو پھر یہ عین ممکن ہے کہ نہ صرف سپر پاور اندرونی طور پر ایک اضطراب کا شکار ہو کر رہ جائے، بلکہ شاید وہ زیادہ عرصے تک اپنے اس عالمی اعزاز کو برقرار بھی نہ رکھ سکے جو کل تک نیو ورلڈ آرڈر یا جیو ورلڈ آرڈر جاری کرنے پر قادر سمجھا جاتا تھا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ اس دنیا کو مزید کسی نئے شر سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح ہمیں امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کو کافی اپڈیٹ کیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔